अच्छा इलामा साहब, आप ये वो कहते हैं हाथों की सब लकीरों का ये खेल है बस तकदीरों का, तो ये जो दस्त शनासी है और कहते हैं कि जी हाथ में ये आपके लकीर जो है ये मुकद्दर की लकीर है और ये ज़िंदगी की लकीर है, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? और अल्लामा साहब मैं भी ऐड करना चाहूँगी इसमें, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि नजूमी को हाथ दिखाने वाला या उससे कोई इस तरह से पूछने वाला वो 40 दिन तक उसकी दुआ कबूल नहीं होती। तो ये तो बाकायदा तौर पर इल्म है, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, दस्त शनासी का भी, जैसा कि भट्ट साहब ने जिक्र किया। तो फिर जैसे वो मौसमों की पेशन कोई होती है, अगर कोई काहिन, कोई भी नजूमी जो है वो कुछ बता देता है हालात व वाक़यात को देखते हुए, तो इसमें बुराई फिर किस तरह से है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। थोड़ा सा टाइम इसमें लगेगा। अल्लाह ताला ने इंसान को 3 चीज़ों से मुरक्कब किया है। सबसे पहले रूह इलाही से, नफ़ख्तुहु फ़ीहि रूही, कि मैंने इसमें अपनी रूह को फूंका है। दूसरा, जब रूह जिस्म की तरफ सफ़र करती है उससे मुंसलिक होने के लिए, तो उस वक्त नफ्स कहलाती है। कुल्लु नफ्सिन दाइक़तुल मौत, यानी रूह जब खाली रूह हो, नफ्स जब रूह जिस्म के साथ मुंसलिक हो जाए, और उसके बाद ये इसका सफ़र दुनिया में जो चलता है नफ्स के साथ, इसके नफ्स की 4 कुव्वतें हैं। पहली कुव्वत कुव्वत ग़ज़बिया है, यानी ग़ज़बनाक होना। कुव्वत शहविया है, शहवात में जाना, तलब होती इंसान की। और कुव्वत वहमिया, जो हमारे मौजू से रिलेटेड है, कि वहमियत की कुव्वत है उसमें। और सबसे बालातर कुव्वत अक़लिया है, यानी अक्ल की कुव्वत, बुनियाद पर इंसान, बुनियाद पर, यानी ये नफ्स की कुव्वतें हैं। इसको अगर हम समझ लेंगे तो सारा मजमून हमारा अहाता हो जाएगा। तो अब आप देखें, ये चारों कुव्वतें जो हैं ये नफ्स के लवाज़मात में से हैं। ये तरक्की के लिए हैं, शहवात तरक्की के लिए हैं, गज़ब तरक्की के लिए है, क्योंकि गज़ब ना होगा तो गैरत दीनी नहीं होगी। अगर गज़ब हद से बढ़ेगा तो जुल्म हो जाएगा, हद से कम हो जाएगा तो बेगैरती में बदल जाएगा। इसी तरह शहवात ना होंगी तो तलब नहीं होगी, तो दुनिया में इंसान बिजनेस नहीं कर सकेगा, मामलात अपने नहीं चला सकेगा। अगर वहमियात नहीं होंगे तो उसकी प्रोटेक्शन नहीं होगी, जिसको उसके अलर्ट रहना है उसमें ये, और अकल नहीं होगी तो इन तीनों चीज़ों को कंट्रोल नहीं किया जा सकता। अगर वहम को, गज़ब को, शहवत को शय कंट्रोल करती है तो वो कुव्वत अक़लिया होती है। अब आगे चलते हैं इसमें कि ये सब इंसान के अंदर इंस्टॉल था। अब अम्बिया अलैहिमुस्सलाम को जो अल्लाह ने भेजा दुनिया में, वो क्या भेजा कि इन्हीं कुव्वतों को सही डायरेक्शन में डालने के लिए। वरना इंसान रूही इतबार से रूह इलाही है, मुवहिद है, वो फितरतन तौहीद रखता है, फितरतन इस्लाम रखता है, फितरतन जो है वो अल्लाह का मानने वाला है। अलस्तु बिरब्बिकुम, वो कह चुका है कालू बला। तो यहाँ आने के बाद इन कुव्वतों के इख्तलाल की वजह से और अफरात व तफरीत और कमी और ज़्यादती की वजह से जो है मुख्तलिफ़ जहतों में, वो मुख्तलिफ़ चीज़ों में फंस जाता है। लिहाजा अम्बिया आए ताकि इनको डायरेक्शन दी जा सके। अब अम्बिया जब तशरीफ़ लाए हैं, ज़ाहिरी बात है जब फसल उगती है तो साथ जड़ी बूटियाँ भी जो है वो शामिल हो जाती हैं उनको कमज़ोर करने के लिए। तो बाकी चीज़ें भी क्योंकि इंसान के अंदर तो थी, जैसे आपने इशारा किया, ये उलूम हैं और इनकी एक हकीकत भी है। अब इन हर एक चीज़ की एक हैसियत भी है साथ, हकीकत तो सभी की है। तो इसमें किबला साहब के लिए बात ऐड कर दूं कि कोई शय ऐसी नहीं, कुरान में अल्लाह फरमाता है कि मैंने किसी शय को अबस खल्क, बेमकसद नहीं किया। लिहाजा हर शय तासीर रखती है। सही, तासीर मस्त है। पानी तासीर रखता है, प्यास बुझाता है। आग तासीर रखती है, जलाती है। हर शय तासीर रखती है, नहीं उसकी जाती नहीं है, नफ़े नुकसान की अम्र इलाही से है इसमें। हाँ, नफ़ा नुकसान भी दे रही है लेकिन अम्र इलाही से। इसको ब्रैकेट में दूसरी अगली बात यह है कि जब हम इन उलूम को देखते हैं, दस्त शनासी, ये उलूम हकीकत है। हाँ, किसी ने इसको जोड़ा है या बनाया है या तालीम किया, इसकी एक तारीख है, उसमें मैं जानना नहीं चाह रहा, लेकिन हकीकत है। लेकिन इसकी मौकियत कहाँ पे है ये हमने तय करना है। इसको हमने कितना जो है वो बिलीव करना है, ये डिपेंड करता है किसने आगे लेके चलना है। ये बिलीव की बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात की। मैं ज़िंजानी साहब का पॉइंट भी इसमें ऐड करना चाहूँगी। ज़िंजानी साहब, आप हमारी गुफ्तगू सुन रहे हैं, जैसा कि अलामा साहब ने कहा कि हर चीज़ की तासीर भी होती है, लेकिन ये मामला डिपेंड करता है कि आप कितना बिलीव करते हैं। मैं ये जानना चाहूँगी कि हाथों की लकीरें हैं, चाहे सितारों का हाल है, ये किस्म का गैब का ही इल्म है। आप लोग इंटरप्रेट करते हैं और फिर लोग जो हैं वो उससे जान लेते हैं मामला कि हमें किस तरह से चलना है, उस मुताबिक प्लानिंग कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा इम्कान है कि लोग साइकोलॉजिकली जो है वो उससे इम्पैक्ट हो रहे होते हैं और वो उनके बिलीव का हिस्सा बन जाता है। तो फिर तो वो इन्हीं चीज़ों की डगर पर चलने लग जाएंगे। इसमें उनका तवक्कुल भी डिस्टर्ब होगा और उनका जो हमारे बुनियादी अकायद हैं उस पर जो यकीन है वो भी डिस्टर्ब होगा। बिल्कुल सही। जी,
دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص بیمار ہو جائے نا، یا کسی بندے کو شوگر ہو جائے، جی ڈاکٹر اس کی شوگر کو ریورس نہیں کر سکتا، ختم نہیں کر سکتا، وہ اس کو انسولین پہ لے آتا ہے تاکہ اس کی باڈی بیلنس رہے، اس کی زندگی کا، اس کا لیونگ سٹائل اس کا ٹھیک ہو، اس کی ایٹنگ ہیبٹس ٹھیک ہوں۔ جہاں تک بات ہے ایسٹرالوجی کی، پامسٹری کی، نیمرولوجی کی، یا دنیا میں موجود جتنے بھی اکلٹ سائنسز ہیں، جی ہم ایسٹرالوجرز کا یہ کام قطعاً نہیں ہوتا کہ ہم کسی بندے کو یہ پتھر پہ لکیر کہہ کے اس کو یہ کہہ دیں کہ جی آپ اللہ کو نہ مانیں یا آپ ہمارے پہ بلیو کریں۔ توبہ نعوذ باللہ، 100% اللہ کی ذات ہے۔ ہم صرف ایک انسان کی زندگی کے حالات و واقعات کو بیلنس کرنے کے لیے اس کی چیزوں کو لے کر چل رہے ہوتے ہیں۔ ہماری پرابلم یہ ہے کہ ابھی ماشاءاللہ میں گفتگو سن رہا تھا علامہ صاحب کی، بھی بڑی اچھی گفتگو ہم سب کر رہے ہیں۔ دیکھیں ہر چیز کی ایک تاثیر ہے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے ایک ڈاکٹر کہے کہ جی بچے کو بخار ہے، آپ اس کو پانی کی وہ کپڑا گیلا کر کے ماتھے پہ لگائیں، پانی میں کیا جادو ہے، اس کو بخار کم کر دیتا ہے۔ ایک خاتون کی ہڈی میں درد ہے، آپ اس کو جو کے دانے یا گندم کے دانے کی تھیلی بنا کے اس کی باڈی پہ لیکن رکھیں زنجانی صاحب یہ تو وہ اس کی فزیکل ایک تاثیر ہے نا، کہ اگر پانی جو ہے وہ حرارت کو کم کر سکتا ہے تو اس ایسٹرالوجی کے بھی لیے تو استعمال ہوگا۔ فزیکل، دیکھیں میں ادھر ہی آ رہا ہوں۔ دیکھیں ایسٹرالوجی بھی جو ہے اس کا، اب ڈاکٹر کیوں کہتا ہے کہ آپ کو وٹامن ڈی کی کمی ہے اور آپ سورج کے آگے بیٹھیں؟ دیکھیں جی ایسٹرالوجر کا کام بھی یہ ہوتا ہے کہ اب سورج نہ آیا، اس کی ویوز ٹریول کر رہی ہیں، تو ہمارا کام یہ ہوتا ہے کہ جو ویوز آپ کی باڈی پہ ٹریول کرنی ہے، اس کا جو امپیکٹ آپ کی زندگی پہ آ رہا ہے، اس کے جو نشیب و فراز ہیں، اس کے جو اچھے اور برے امپیکٹ ہیں، اس کے بارے میں آپ کو آگاہ کریں۔ ہمارا قطعاً یہ مقصد بالکل نہیں ہے، میں آپ کی بات سے بالکل بھی ایگری نہیں کروں گا کہ میں نے یا کسی بھی اسٹرالوجر نے کسی کو یہ کہہ دیا کہ آپ اللہ کو نہ مانیں اور اس علم کو مانیں۔ خدا نہ خواستہ آپ اس قسم کی باتیں کر کے آپ وہ بہت ساری چیزیں جو غلطی کی طرف چلی جاتی ہیں یا بحث کی طرف چلی جاتی ہیں، وہ چیزیں پھر اس طرف نکل جاتی ہیں۔ اور ہمارے پاس یا میرے پاس کوئی بھی شخص آتا ہے تو ہم ان کو صدقات بھی لے کے آتے ہیں، جو رد بلا ہے ہم ان کو وظائف کی طرف لے کے آتے ہیں جو کہ قرآنی وظائف ہوتے ہیں، اور اس کے بعد چیزوں کو لے کر آگے جو ہے وہ چلا جاتا ہے، اپنی ریمیڈیز کی جاتی ہیں۔ اب عقیق کا ذکر ہو رہا تھا، جی عقیق کلمہ گو پتھر ہیں، پوری تاریخ ہے اس کی۔ مولا علی علیہ السلام لیکن فیروزہ زنجانی پہنتے صاحب تھے، اگر ہم بہت ساری یہی تاریخ ہے۔ سوچنے لگ جائیں گے کہ عقیق ہمیں فائدہ پہنچائے گا، یہ وظائف ہماری جان چھڑا لیں میں گے، تو یہ کوئی نہیں بھی کہہ اپنی رہا روح کہ کو اور آپ اپنے کہہ کردار رہی کو ہیں، ٹھیک میں نہیں کرنا نہیں۔ چاہے گا۔ دیکھیں ایک بچہ اگر بیمار ہو گیا، وہ پیناڈول کی گولی کھا لیتا ہے اور اس کا سر درد ٹھیک ہو جاتا ہے، اس کا یہ مقصد تو نہیں کہ وہ اس گولی کو جو خدا نہ خواستہ کوئی بھگوان یا کوئی ایسی چیز ماننا شروع کر دے۔ بیٹا قطعاً ایسی بات نہیں ہے۔ یہ جی چیزیں میں نے پہلے شروع میں عرض کیا تھا کہ انسان کو جیسے بھوک لگتی ہے نا تو وہ کھانا کھاتا ہے، اور یا اس کو کوئی ضرورت ہوتی ہے، اس کے مطابق وہ لباس استعمال کرتا ہے، گاڑی ڈرائیو کرتا ہے، اپنی ان ضروریات کو بہتر کرنے کے لیے۔ دینے والی ذات نو ڈاؤٹ اللہ کی ہی ہے، اللہ ہی دیتا ہے اور اللہ ہی دیتا رہے گا۔ لیکن ان چیزوں کو اگر ایک شخص کو وظیفہ کرتا ہے، ایک شخص اگر کسی سے یہ پوچھ لیتا ہے کہ میری زندگی میں ایک پرابلم آنے والی ہے، میں اس کو بہتر کرنے کے لیے کیا کروں، اور وہ اکارڈنگ ٹو ایسٹرالوجی اور اکارڈنگ ٹو اپنے اسلامی عقائد کے مطابق اللہ یہی بتائے ہو رستے کے مطابق اگر اس کی کوئی رہنمائی کر دیتا ہے تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ زنجانی صاحب سورہ اگر یونس اللہ کے کی رستوں آیت پہ چلنے نمبر لگ 5 جائیں تو کسی اور چیز کی ضرورت سورہ کیسے باقی یونس رہے گی؟ سورہ یونس کی آیت نمبر 5، حافظ صاحب بیٹھے ہیں، جی وہی ہے جس نے سورج اور روشن اور چاند کو منور کیا، چاند کی منزلیں مقرر کی۔ ٹرانزٹس ہوتے ہیں چاند کے، اور ہر ایک ٹرانزٹ کا اپنا امپیکٹ ہوتا ہے، تاکہ تم برسوں کی گنتی اور حساب کو معلوم کر لیا کرو۔ اللہ نے یہ چیزیں بے فائدہ نہیں بنائی، وہ جی یہ دلائل ان کو صاف سارا ہے جو دانش یا علم رکھتے ہیں یا علم رکھنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ صحیح سورہ انبیاء میں ٹھیک ہے، سورہ قمر ہے، سورہ بروج ہے، سورہ شمس ہے، مولانا صاحب یہاں پہ موجود ہیں۔ دیکھیں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، اگر ہم اپنے دین کے مطابق لے کے چلیں۔ اب برِ صغیر میں البیرونی سے بڑا کون ایسٹرالوجر تھا؟ کوئی تھا؟ آپ مجھے بتائیے۔ آگے اس کے بعد آگے چیزیں ٹرانسفر ہوئی ہیں، یہ سب میرے دوست بھائی ان چیزوں کو جانتے ہیں، اور قطعاً ایسا مقصد نہیں کہ توہم پرستی جو ہے یہ انسان کے اعصاب کی کمزوری ہوتی ہے۔ وہم ہو جاتا ہے نا کہ آپ دیوار کے پرے یہ تصور کریں کہ وہاں کوئی جن بھوت یا کوئی پریت بیٹھا ہوا ہے،
تو آپ کو وہ چیزیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں. اس کا تعلق ریلیجن سے نہیں ہوتا. یہ بیماری گوروں کو بھی ہوتی ہے, یہ بیماری ہندوؤں کو بھی ہوتی ہے, بیماری مسلمانوں کو بھی ہو سکتی ہے, اینگزائٹی کسی کو بھی ہو سکتی ہے.